बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। ऑप्टिक्स से चीज़ें हल नहीं होती, और हुआ ये कि रात एक तकरीब थी, तकरीब यादगार फतह की रावलपिंडी और इस्लामाबाद के बीच में, और उस तकरीब में सिर्फ एक ही चीफ मिनिस्टर में दिखाई दे रही थी, वो मरीम नवाज शरीफ साहिबा थी। और मैंने सवाल ये उठाया था कि जनाब देखिए, क्या बाकी सूबों के चीफ मिनिस्टर्स को बुलाया नहीं गया? और फिर बहुत सारे उस पर वीलॉग्स हुए हैं। मैंने देखा है कि शहबाज गिल साहब तो बाकायदा तरतीब के ऊपर बड़ी तफसील से बात कर रहे थे। मेरे में इतनी हिम्मत या मजाल नहीं है। तो खैर, अब इशू ये है कि तासुर ये है कि बुनियादी तौर पे जो इस वक्त मरीम नवाज शरीफ हैं, वो मुस्तकबिल की वजीर आज़म हैं। इस किस्म की बहुत सारी बातें होती हैं। अब सूरत हाल ये है कि आज मंसूर अली खान साहब ने मोहम्मद मालिक साहब जो एंकर हैं, उनके साथ एक इंटरव्यू रिकॉर्ड किया। उन्होंने उनसे एक सवाल किया कि खासकर पंजाब को लेकर, अगर आप मुस्लिम लीग नून के लोगों से बात करें तो मुस्लिम लीग नून के लोग विफाकी हुकूमत को इतना ओन नहीं करते, वो हर बात पे मरीम नवाज का हवाला देते हैं। तो उन्होंने उनसे ये पूछा कि इनका पॉलिटिकल कैपिटल क्या है पंजाब के अंदर, यानी इनकी सियासी तौर पे क्या हैसियत है, या क्या इनका कोई वोट बैंक है, क्या मकबूलियत बढ़ गई है। तो उस सारे मुद्दे के ऊपर मोहम्मद मालिक साहब ने कहा कि आप आज इलेक्शन करवा लें, तहरीके इंसाफ वाइप आउट कर देगी, यानी इनको उड़ा कर रख देगी पंजाब के अंदर। और बेशक तहरीके इंसाफ के लोग आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़े तो भी दूर दूर तक उनका कोई मुकाबला नहीं है। और जब ये बातें हुई तो फिर अगली बात भी आ गई। और अगली बात क्या थी? अगली बात तरमीम के हवाले से थी। और मालिक साहब ने बताया कि देखिए, अब ये तयशुदा है चीज़ें, जहाँ पे फैसले होते हैं, ज़रा एस्टैब्लिशमेंट की बात है कि वहाँ पर चीज़ें ऐसी हो रही हैं, मिसाल के तौर के ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की और सारी बातें। और इसके बीच में मैंने आपको खबर दी थी, जिसका उन्होंने भी जिक्र किया कि इन्होंने बल्दियाती इंतखाबात के लिए पैसे जारी किए हैं। अच्छा, 2.5 सालों में आपने पंजाब के अंदर कुछ नहीं किया बल्दियाती इंतखाबात चीज़ों के लिए। अब जब आपको पता चला कि सूबे बनेंगे, अच्छा वहाँ पर सवाल ये हुआ कि सूबों वाले मामले के ऊपर पीपल्स पार्टी रेजिस्ट कर रही है या करेगी, तो इनका नून लीग भी। और ये कहा गया कि देखिए, सबसे ज्यादा जो रेजिस्ट है वो मरीम नवाज कर रही हैं या करेंगी। क्यों? अब देखें ना कि आपका 12 करोड़ का सूबा है, और किसी भी चीफ मिनिस्टर की सबसे जो ज्यादा हुक्मरानी है, जिसके पास पैसा भी होता है, इलाका भी है, वो पंजाब की चीफ मिनिस्टर होता है। तो अगर आप 12 करोड़ से 2 करोड़ पे आ जाएंगे तो आपको बुरा तो लगेगा। तो अब उनके मुताबिक एनालिसिस ये है कि अगर मरीम नवाज रेजिस्ट कर रही हैं तो इसका मतलब क्या है? क्योंकि सूबों की बात तो देखिए बड़ी सादा सी बात है, ये ना हुकूमत का मंसूबा है, ना मीडिया का मंसूबा, ये ऐसे ही मोहम्मद मियां आमिर साहब और सारे हमें पता है, ये एस्टैब्लिशमेंट का फैसला है। और अगर एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर मरीम नवाज रेजिस्ट कर रही हैं तो इसका मतलब फिर वो बताते हैं उनका, अगर आप सूबों की बात करें या आप बल्दियाती सिस्टम की बात करें, ये बात तयशुदा है कि सब ठीक नहीं है, सब डिलीवर नहीं हो रहा। अगर ये हो रहा होता तो आप ये ना कर रहे होते। मेरा ख्याल है, मेरा भी एनालिसिस यही है। अगर आप इसको परखेंगे तो फिर सारा डैमेज कंट्रोल है कि नहीं, ये मतलब था जी, वो मतलब था। रियलिटी यही है। ये होगा कब तक? मंसूर साहब ने कहा था 6 महीने, तो इन्होंने भी 6 महीने की बात की, और आज बाकायदा तारीख दे दी है 28वीं तरमीम। मैं आज से कोई 2 महीने पहले, गालिबन मैंने आपको बताया था, मैं उन शख्सियात में से किसी एक शख्सियत को मिला जो उस पूरे प्रोसेस का पार्ट है, ये जो तरमीम और सारी चीज़ें जो होती हैं। उन्होंने मुझे 2 महीने पहले कंफर्म किया किसी नशिस्त के अंदर कि काम हो रहा है। उनका मैं आपको इतनी खबर दे सकता हूं कि 28वीं तरमीम पर बाकायदा काम शुरू हो चुका है। उसके ड्राफ्ट को लेकर उसकी नोक पलक संवारी जा रही है, जो चीज़ें भी हैं। और इवन कल के एक नशिस्त के अंदर शाम को मुझे किसी ने कहा कि मैं आपको ड्राफ्ट दिखाऊं, और जो ड्राफ्ट दिखाने वाली ये शख्सियत थी, उसका ताल्लुक हुकूमत या एस्टैब्लिशमेंट से नहीं था। मैं आपको ये भी बता दूं, तो अंदाजा लगाइए। आज मालिक साहब ने बाकायदा तारीख बताई है कि 28वीं तरमीम नवंबर तक आ जाएगी। और मैंने आपको बताया कि जो पिंडी में कल तकरीब इस्लामाबाद के बीच में हुई,
اور اس تقریب کے اندر اگر آپ دیکھیں تو شہباز شریف صاحب اور زرداری صاحب کے درمیان ایک چاپلوسی کا، ایک خوشامد کا باقاعدہ مقابلہ لگ رہا تھا کہ فیلڈ مارشل کی زیادہ چاپلوسی کیوں کرتا ہے، کون کرتا ہے. تو وہ نومبر اگر آ گیا ہے تو اب دیکھیے اگست آج آدھا گزر گیا ہے، تو ستمبر، اکتوبر اور نومبر، تو پھر وہ 6 مہینے والی بات تو ٹھیک سمجھ آ رہی ہے. اگر یہ ہوگا تو پھر یہ کریں گے کیا، یہ ہے اصل بات. اچھا، پھر اگلی بات، اس کے بیچ میں یہ بات اگر نومبر تک جاتی ہے تو 27 ستمبر کو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بھی اسلام آباد آنا چاہتی ہے، اور وہ پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں. تو منیف فاروق صاحب جو ہیں، اب انہوں نے اس بارے میں کچھ بتایا، اور انہوں نے کہا کہ جہاں ہم یہ بتا رہے ہیں نا کچھ گڑبڑ ہے، تو منیف صاحب اس سے بالکل الگ بات بتا رہے ہیں. ان کا اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ 2022 سے لے کر آج تک اس نظام نے، یعنی جو موجودہ حکومتی بندوبست ہے، اس نے ڈیلیور کیا ہے. اس کی سپیڈ اوپر یا نیچے ہو سکتی ہے، لیکن اس نے ڈیلیور کیا ہے. اچھا، اگر یہ ڈیلیور کرنا ہے نا، تو پھر آج یوم آزادی پر پاکستان کے لوگ ان کے ساتھ سولیڈیرٹی کا اظہار کرنا چاہیے. آپ ذرا پاکستان کے لوگوں سے پوچھے تو صحیح کہ کیا وہ مانتے ہیں کہ ڈیلیور ہوا ہے، کیا ان کی زندگی آسان ہوئی ہے یا ان کی زندگی مشکل ہوئی ہے. اگلی بات، اب تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا حکومت میں گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ باقاعدہ دھمکی دی جا رہی ہے. سہیل آفریدی صاحب نے خود بتایا تھا کہ مجھے ذمہ داران نے یہ دھمکی دی تھی، اگر لانگ مارچ کی طرف گئے تو آپ کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے، ڈسکوالیفائی کر دیں آپ. انہوں نے کہا کہ مجھے پتا ہے اس بات کا. منیف صاحب نے کہا کہ خبر کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، تجزیہ نہیں. تجزیہ یہ ہے کہ میری رائے، میں چیزوں کو کیا انالائز کرتا ہوں، مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ تجزیہ ہو سکتا ہے. خبر یہ کہ جہاں سے کوئی معلومات چیزیں ہوں. تو ان کا جی خبر کی بنیاد کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ اگر 27 ستمبر کو ایک طاقتور عوامی لہر اٹھتی ہے تو خیبر پختونخوا میں گورنر راج کا آپشن موجود ہے، اور وہ مستقل حل نہیں ہے. تو ان کا دوسرا آپشن طاقت کا استعمال ہے، وہ بھی کہیں نہیں گیا. اب میرا خیال ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر آپ نے بھرپور طریقے سے طاقت کا استعمال کیا، اور اگر طاقت کے استعمال کے بعد آج 2.5 یا 3.5 سال یا 4 سال کے بعد بھی سینیریو یہ ہے کہ پنجاب، جہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ مثالی گورننس ہے، مریم نواز کا ماڈل ہر چیز کو کر رہا ہے، تو وہاں پر بھی یہ بات ہو رہی ہے کہ بھائی اگر آج بھی الیکشن ہو تو آپ جو ہے وہ اس کو وائپ آؤٹ کر دیں گے. چلیں، جو ڈیلیور کرنے والی بات ہے، ذرا خبر جیو چلا رہا ہے. تو غریب پاکستان کے بیرونی قرضوں میں کمی کے بعد پھر سے اضافہ شروع ہو گیا ہے 3 ماہ میں، یعنی یہ حالیہ 3 ماہ میں ملک کے بیرونی قرضوں میں 1242 ارب روپے سے زائد کا اضافہ ہوا ہے، اور 3 ماہ میں حکومت کے قرضوں میں مجموعی طور پہ 3112 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا، اور پاکستان کے مجموعی حکومت کے قرضے 59,441 ارب روپے تک پہنچ گئے ہیں. چلے اگلی خبر سنیے ایک اور، پھر ڈیلیور کرنے والی بات آپ کو یاد آ جائے گی. آپ اور میں جب ٹریول کرتے ہیں تو ہم الگ سے ٹول دیتے ہیں، ہم پیٹرول یا ڈیزل جو بھی استعمال کرتے ہوں اس کے اوپر لیوی کی مد میں دیتے ہیں. یعنی یوم آزادی پر بھی حکومت نے کیا کیا کہ انہوں نے جناب جو پیٹرول اور ڈیزل دونوں مہنگے کیے، پیٹرول 45 روپے اور ڈیزل 1 روپیہ 16 پیسے مہنگے کیے. اور جب آپ نے یہ مہنگے کیے تو مہنگے کرنے کے ساتھ ڈیزل پر جو لیوی ہے وہ 1 روپے بڑھائی گئی. تو اس کے بعد خبر یہ ہے کہ جو حکومت کا ٹارگٹ تھا لیوی کا 100 ارب، 100 کروڑ نہیں، 100 روپیہ نہیں، 100 ارب روپیہ حکومت نے جو ہے وہ اس میں اضافہ ہوا ہے. اور اس سے اندازہ کریں کہ اس ہدف سے زیادہ، یعنی آپ نے اگر 200 یا 250 ارب کرنا تھا تو 100 ارب روپے آپ کی میری جیب سے حکومت نے جگہ ٹیکس کی مد میں زیادہ نکالا، تو پھر سسٹم نے ڈیلیور تو کیا ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے جناب. اگر آپ نے مجھے چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.